अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा जो लेक्चर है वो है पार्टनरशिप एक्ट 1932। पार्टनरशिप जो है वो अगर हम उसको डिफाइन करें कि पार्टनरशिप होती क्या है। पार्टनरशिप होती है कि कोई भी ऐसा एग्रीमेंट या कोई भी दो लोग या दो से ज़्यादा लोगों के दरमियान कोई भी एग्रीमेंट हुआ हो कि वो आपस में जो है किसी भी बिजनेस को करने के बाद या किसी सर्विसेज को कैरी आउट करने के बाद जो प्रॉफिट्स आएंगे उनको आपस में एक तयशुदा परसेंटेज के मुताबिक जो है वो शेयर करेंगे। अब पार्टनरशिप में आज का जो हमारा पहला टॉपिक है वो है कि पार्टनरशिप में जो पार्टनर्स होते हैं उनके आपस में रिलेशंस एक दूसरे के साथ क्या होते हैं, उनकी आपस में ड्यूटीज़ और लाइबिलिटीज़ क्या होती हैं, फर्म के साथ उनकी ड्यूटीज़ और लाइबिलिटीज़ क्या होती हैं। अब आते हैं सेक्शन 9 पे। सेक्शन 9 जो है पार्टनरशिप एक्ट 1932 का सेक्शन 9 बोलता है कि जनरल ड्यूटीज़ पार्टनरशिप पार्टनर्स की एक दूसरे की तरफ जो जनरल ड्यूटीज़ हैं वो क्या हैं। पार्टनर्स की जो सबसे पहले जनरल ड्यूटी ये है कि जो पार्टनर्स हैं वो जो फर्म का एक मकसद है, मेन एडवांटेज है या उसका एक मकसद है फर्म को कायम करने का, जितना भी जो है वो अपने जो जो भी बिजनेस कैरी आउट करेंगे या जो कुछ भी करेंगे वो फिर फर्म के फ़ायदे के लिए होगा या पार्टनरशिप के फ़ायदे के लिए होगा। ठीक है, उसके बाद जितना भी काम करेंगे, जो भी खर्चा आएगा, जो भी प्रॉफिट होगा, वो सारी इंफॉर्मेशन जो है वो अपनी ऑनेस्टी पूरी ऑनेस्टी के साथ जो है वो अकाउंट्स में मेंटेन करेंगे ताकि हर किसी को उसके हिस्से के मुताबिक जो है वो मिल सके। ठीक है, अब कोई सेक्शन 10 जो है वो कहता है कि ड्यूटी टू इंडेमनीफाई फॉर लॉस कॉस्ट बाय फ्रॉड। कहते हैं कि अगर कोई भी पार्टनर जो है वो किसी भी पार्टनर को फ्रॉड किसी के साथ फ्रॉड हो गया है या कोई ऐसा सीन हुआ है, ठीक है, या उसकी वजह से जिस जिस पार्टनर ने साथ फ्रॉड हुआ है या जिसने फ्रॉड किया है वो बिजनेस को इंडेमनीफाई करेगा जो भी लॉसेस जो हैं उसने फ्रॉड करने के बाद कास्ट हुई है। ठीक है, ये उसका ड्यूटी बाउंड है, जो मर्जी कर ले जहां मर्जी भाग ले। अब पार्टनर्स की आपस में के दरमियान जो है कॉन्ट्रैक्ट के जरिए क्या क्या जो है वो ड्यूटीज हैं वो हो सकती हैं। सेक्शन 11 जो है वो अपने हिसाब से सेक्शन 11 ये बात करता है कि कॉन्ट्रैक्ट में अंदर जो है वो चेंजेस जो हैं वो पार्टनर्स अपने लिहाज से ड्यूटीज और ड्यूटीज के हिसाब से मुआवजा रख सकते हैं, ड्यूटीज के हिसाब से प्रॉफिट रख सकते हैं, प्रॉफिट जितना कैपिटल कंट्रीब्यूट किया है उस हिसाब से वो आपस में एक कॉन्ट्रैक्ट के जरिए जो है वो तय कर सकते हैं। ठीक है, अब सेक्शन 12 जो है वो कंडक्ट ऑफ बिजनेस की बात करता है। सेक्शन 12 कंडक्ट ऑफ बिजनेस क्या है, कहता है कि अगर एवरी पार्टनर हर पार्टनर का राइट है कि वो बिजनेस जो है उसके अंदर पार्टिसिपेट करे, जो भी बिजनेस हो रहा है उसको देखे। ठीक है, बेशक अगर वो सिर्फ कैपिटल ही कंट्रीब्यूट कर रहा है, बेशक उसकी दूसरी ड्यूटीज नहीं है मगर उसके पास इख्तियार है। बी में है कि कोई भी ऐसा मसला मसाइल जो कि बिजनेस के अंदर अराइज होता है, कोई ऐसा हो जाता है जो जिसके ऊपर इत्तेफाक नहीं हो रहा है, ठीक है, तो इस तरह होगा कि अगर फॉर एग्जांपल 10 पार्टनर्स हैं तो 7 ने एक फैसले के हक में राय दी है और 3 ने एक फैसले के हक में, तो जो भी डिसीजन होंगे वो मेजोरिटी बेसिस की बुनियाद पर उनको सॉल्व कर लिया जाएगा। ठीक है, ये है कि अगर उसमें ज़रूरी नहीं है कि सब पार्टनर ही पार्टिसिपेट करें, कुछ रह भी सकते हैं। हाँ, ये है कि अगर बिजनेस की नेचर या बिजनेस की जो जिस मकसद के लिए पार्टनरशिप बनाई गई है उससे रिलेटेड अगर कोई चेंजेस करनी है तो वो उसमें जो है तमाम जो पार्टीज हैं उनकी कंसेंट जो है वो होना जरूरी है। इसमें फिर इस तरह होगा कि अगर किसी पार्टनर को नहीं पसंद आता है तो वो अपना कैपिटल लेने के बाद और अपने छः जितना टाइम का उसका प्रॉफिट बनता है वो लेने के बाद वो जो है वो फर्म से विड्रॉ कर सकता है। अब सी में यह है कि अगर हर पार्टनर की ड्यूटी है कि वो उसके जिम्मे जो भी काम लगाया गया है वो
اس کو پراپر توجہ کے ساتھ جو ہے وہ کرے، پراپر اس کو اپنی توجہ دے، پراپر ٹائم دے، ٹھیک ہے، کوئی بھی نیگلیجنسی نہیں ہونی چاہیے۔ اور ہر پارٹنر کے پاس یہ بھی رائٹ ہے کہ فرم کی جتنی بھی بکس وغیرہ ہیں یا جو بھی اکاؤنٹس وغیرہ کی جو بھی سین ہے، ٹھیک ہے، یا کاپی ہے، وہ اس کی کاپی لے سکتا ہے، یا اس کی ایسس ہونی چاہیے کہ وہ جس ٹائم مرضی جا کر اس کو چیک کر سکے۔ اب آپس میں میوچل رائٹس اور لائبلٹیز آتی ہیں۔ میوچل رائٹس آپس میں دونوں کے ایک دوسرے کے ساتھ میوچل رائٹس کیا ہیں اور لائبلٹیز کیا ہیں۔ اگر کوئی بھی پارٹنر جو ہے وہ جس نے بزنس میں پارٹنرشپ کی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اگر بزنس سے ریلیٹڈ ہی کوئی کام کر رہا ہے تو اس کا کوئی معاوضہ نہیں ملے گا، ٹھیک ہے، اس کو وہی پیسے ملیں گے جو اس نے پروفٹ سے لینے ہیں، یا اگر فرم کو لاس ہو رہا ہے تو وہ اس میں ایکولی جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کر کے اس میں ایکولی جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کریں گے۔ اگر کسی پارٹنر نے اس کیپٹل صرف اس چیز پہ دیا ہے کہ وہ اس پہ اوپر انٹرسٹ دے گا، تو انٹرسٹ جو ہے وہ صرف اور صرف پروفٹس کے اوپر جو ہے وہ پیبل ہوگا، جتنا پروفٹ آئے گا اس کے اوپر اتنا انٹرسٹ ہوگا، جو کہ آج کل کی تقریباً 16% بنتا ہے، یا پھر پرسنٹیج کم زیادہ جو ہے وہ اپنے کنٹریکٹ کے حساب سے کر کے طے کی جا سکتی ہے۔ اگر تو کوئی پارٹنر جو ہے وہ اس نے بزنس کے علاوہ کوئی ایسی اماؤنٹ پے کرے یا کوئی ایسا کیپٹل جو ہے وہ دے، ٹھیک ہے، تو جو کہ فرم کو رن کرنے کے لیے ضروری ہے، یا کوئی اور مسائل میں ہے کہ اپنے اس کے علاوہ جو ہے وہ اس کو سبسکرائب کرے، ٹھیک ہے، تو اس کے اوپر وہ ہے، اگر وہ انٹرسٹ کے حساب سے دے رہا ہے تو اس کے اوپر 6% جو ہے وہ انٹرسٹ رکھ کر اس کے بعد اس کو واپس لے سکتا ہے۔ اب فرم جو ہے وہ انڈیمنیفائی کس طرح کرتی ہے، کس کس صورتوں میں انڈیمنیفائی کرے گی؟ فرم کی ڈیوٹی ہے کہ وہ جو بھی اپنے پارٹنرز جو ہیں ان کی لائبلٹیز جو ہیں اس میں ایک دوسرے کو انڈیمنیفائی کرے۔ کوئی بھی لاس ہوئے ہیں، اگر ایک پارٹنر ہے اس نے وہ غلطی کی ہے، ٹھیک ہے، تو پراپر بزنس کرنے میں، یا ٹھیک ہے، تو ان کی ہر پارٹنر کی لائبلٹی بنتی ہے کہ وہ انڈیمنیفائی کرے اس کو۔ اگر تو کوئی ایمرجنسی آ گئی ہے، فار ایگزامپل کہ فرم کو کوئی لاس ہو گیا ہے، تب بھی وہ اس کو انڈیمنیفائی کرے۔ ہاں، اگر کسی پارٹنر کی ول نیگلیجنس کی وجہ سے فرم کو کوئی لاس ہوا ہے تو وہ پارٹنر جو ہے وہ فرم کو نیگلیفائی کرے گا، انڈیمنیفائی کرے گا، اس کو پیسے پے کرے گا جو اس کی غلطی کی وجہ سے لاس ہوا ہے۔ Personal profits earned by partners subject to the contract between the parties۔ اب یہ اس میں وہی بات ہے کہ جتنے بھی پارٹنرز کے درمیان کوئی بھی بزنس ٹرانزیکشنز ہو رہی ہیں یا پروفٹ وغیرہ ہے کا جو بھی مسئلے مسائل ہیں، وہ جو انہوں نے پرسنٹیج ایک ایگری کی ہے اپنے ایک کانٹریکٹ کے اندر، اس کے حساب سے وہ ایک دوسرے کو پے کریں گے، ٹھیک ہے۔ ہاں، اگر کوئی اس میں ایک اور بات بھی ہے کہ پارٹنر جو ہے وہ کوئی بھی ٹرانزیکشن کرتا ہے فرم کی یا اس سے بزنس سے ریلیٹڈ، ٹھیک ہے، تو وہ جو ہے وہ پروفٹ فرم کو پے کرے گا، اور فرم جو ہے وہ واپس اس کو پے کرے گی جب حساب کتاب ہوگا مہینے کا یا 3 مہینوں کا، جو بھی ہوتا ہے۔ اگر کوئی بھی پارٹنر جو ہے وہ سیم نیچر کا بزنس کرنا شروع ہو جائے جو اس کی فرم کر رہی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اس فرم کو جو ہے وہ انڈیمنیفائی کرے گا، یا اسے کمپلیٹ کرنا اپنی فرم سے ہی وہ کمپلیٹ کرنا شروع کر دے، تو وہ اس کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ جتنے بھی اس نے پروفٹ بنائے ہیں وہ اپنی فرم کو جو ہے وہ اسی فرم کو سملر نیچر کا بزنس اگر وہ شروع کر دے فرم سے پیرل ہو کر، اور فرم میں بھی ہے وہ فرم میں بھی ہے، تو پھر جو ہے اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس نے وہاں سے جتنا بھی پیسہ کمایا ہے وہ اپنی فرم کو لا کر دے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو
اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا دبا کر اگلے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آن کر لیں. تھینک یو.